अल्लाहु गनी। अंदर बैठी बैठी लड़की कहती अम्मी जान मैं तुम्हें कुफर की हालत में छोड़कर आई थी, उस वक्त तुम काफरा थी, कलमा नहीं पढ़ती थी, ये तो बताओ मेरे नबी का कलमा पढ़कर आई या वही हालत है। दोस्तों, कारी हनीफ मुल्तानी साहब रहमतुल्लाहि अलैह का बयान लेकर के हाजिर हुआ हूँ, जिसका उन्वान है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक बूढ़ी काफिरा औरत, और उस बूढ़ी काफिरा औरत की जो बेटी थी वो मुसलमान थी का वाक़या। और भी बहुत सारी बातें हैं इस बयान में। कारी हनीफ मुल्तानी साहब रहमतुल्लाहि अलैह के इस बयान को तवज्जो के साथ सुने, इंशाअल्लाह तबारक व तआला बहुत फ़ायदा होगा। आइए बयान को मिलकर के सुनते हैं और कुछ तबसरा भी करते हैं। मदीने में एक माई रहती है। मदीने में एक माई रहती थी। अम्मा उस माई की, उस लड़की की मक्के पाक में है। फतह मक्का से पहले का वाकया है। वो मां जो आई, लड़की की मोहब्बत दिल में उठी, बेटी को मिलने को दिल चाहा, सफर करके मदीने आई, दरवाजा खटखटाया, अंदर से पूछा कौन है। कहने लगी बेटी जल्दी दरवाजा खोल, मैं तेरी अम्मा हूं, मक्के से आई हूं मिलने के लिए, तेरी शक्ल देखने को तरस गई, तू मेरी बेटी है प्यारी। अपनी बेटी से मिलने। ईमानदारी से बताओ, भागकर दरवाजा खोलना चाहिए था, अम्मा को लिपट जाती, खुशी के आंसू आ जाते, मेरी प्यारी अम्मा, मेरी प्यारी अम्मा, इतना सफर करके आई, दुख उठा करके आई। अल्लाहु गनी। अंदर बैठी बैठी लड़की कहती अम्मी जान मैं तुम्हें कुफर की हालत में छोड़कर आई थी, उस वक्त तुम काफरा थी, कलमा नहीं पढ़ती थी, ये तो बताओ मेरे नबी का कलमा पढ़कर आई या वही हालत है। मुसलमान बनकर आई हो या भी हालत कुफर पे हो। अम्मी कहने लगी बेटी इन बातों को छोड़, आखिर मैं तेरी अम्मा हूं, तू मेरी बेटी है, मोहब्बत ने मजबूर किया, मेरी अतड़ियां कुर्लाई, मैं तुझे मिलने के लिए चली आई, मैं तेरी शक्ल देखना चाहती हूं। अंदर से आवाज आती है अम्मी बुरा ना मानना, जब तक मैं हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी को भेज कर पूछ ना लूं क्या काफिर मां को घर में आने दूं कि नहीं, उस वक्त तक दरवाजा बंद रहेगा। कितनी बड़ी इत्तिबा है, कितनी बड़ी गुलामी है, यानी ये भी कोई पूछने की बात थी। चुनाचे आदमी भेजा, हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा, आपने इजाजत अता फरमाई, तब दरवाजा खोला। बूढ़ी माँ जब अपनी बेटी से मिलने के लिए आई तो बेटी ने ये सवाल किया कि अम्मा आपने कलमा पढ़ा है या नहीं पढ़ा है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लेकर के आई हो या ईमान लेकर के नहीं आई हो। बूढ़ी अम्मा ने कहा कि बेटी इस बात को छोड़, मेरा दिल चाहता है तुझसे मिलने के लिए, तुझे देखने के लिए। तो उस बेटी का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना, और आप माँ से ये कहा कि मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले पूछ लूँ कि मेरी काफिरा माँ मिलने के लिए आई है कि उसे अंदर बुलाऊँ कि नहीं बुलाऊँ। ये थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इत्तिबा और आपका इश्क और आप पर ईमान लाना और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के हुजूर के बगैर अपनी माँ को अंदर नहीं आने दिया। अम्मा ने कई दिन क़याम किया, ठहरी बेटी के घर, मक्के जाने का इरादा करने लगी तो गरीब थी माँ, बेटी का जरा हाल अच्छा था, कहने लगी मैं तेरी अम्मा हूं, गरीब हूं, मेरी कुछ इमदाद कर, मेरे साथ कुछ सलूक कर, कोई खिदमत कर मेरी, मैं तेरी अम्मा हूं, गरीब हूं। अब आप लोग अंदाजा लगा लें, समझदार बैठे हो, जब माँ के बारे में एक दफा इजाजत ले ली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अब बार बार तंग करना, पूछना, ये भी कोई बात थी। इजाजत मिल गई, फिर खिलाओ भी, पिलाओ भी, कपड़े भी पहनाओ, खिदमत भी करो। फिर कहने लगी मैं ये बात भी हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछवाती हूँ, मालूम कराती हूँ कि क्या काफिर अम्मा हो, मक्के से आई हो, मिलने आई हो, अभी कलमा नहीं पढ़ती, उसकी कुछ इमदाद करूं तो आपकी इजाजत है, कर सकती हूँ। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मरतबा इजाज़त ले ली मिलने की, तो अब जब माँ ने ये सवाल किया कि बेटी मुझे कुछ ज़रूरत है, मेरे साथ कुछ अच्छा सलूक कर, मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत है, मेरी इमदाद कर, मेरी मदद कर,
تو یہ بات بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے پوچھی کہ اپنی کافرہ ماں کی میں مدد کر سکتی ہوں یا نہیں کر سکتی ہوں۔ اس قدر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اس قدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت۔ یہ تو عورتوں کا حال ہے، عورتوں کا۔ آج کل تو قرآن سے، حدیث سے، نماز سے، سارے کاموں سے عورتوں کی چھٹی ہے۔ کیوں؟ جنت ان پہ واجب ہو گئی ہے، جنت ان کے باپ دادا کی ہے، پرواہ نہیں کرتی۔ نہ نماز کی پرواہ، نہ قرآن کی تلاوت کی پرواہ، نہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی تابعداری کی پرواہ، نہ دوزخ کے انگاروں سے ڈرنا۔ اسی لیے فرمایا قرآن کریم نے، قل متاع الدنیا قلیل، دنیا بہت تھوڑے دنوں کا سودا ہے، والآخرۃ خیر لمن اتقى ولا تظلمون فتیلا، آخرت باقی رہنے والی ہے۔ اس جماعت کے کیا کیا آپ کو میں نمونے بتاؤں، قیامت قائم ہو سکتی ہے، صحابہ کرام کے واقعات ختم نہیں ہو سکتے۔ اس قدر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تھی۔ اور یہ عورتوں کا حال ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے بعد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی اتباع تھی۔ اور آج کل ہمارے ماحول میں نہ قرآن کریم پڑھنے کی پرواہ ہے، نہ نماز کی پرواہ ہے، نہ آخرت کی پرواہ ہے، نہ موت کی فکر ہے، نہ آخرت کی فکر ہے۔ اس لیے ایسے واقعات سن کر کے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے اور اپنی زندگی کو بدلنا چاہیے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی ہمیں فکر کرنی چاہیے۔ سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن، حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی، ہماری سارے جہان کے مسلمانوں کی اماں، ساری امت کی اماں سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ اور ایک اور بات بتاؤں، جس مائی کا میں ذکر خیر کرنے لگا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 11 نکاح ہوئے، آپ کی 11 شادیاں ہوئیں، سب سے زیادہ حق مہر اس ام حبیبہ کا مقرر ہوا، 1000 دینار۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر والی ہے، ہم سب کی اماں ہے۔ مدینہ پاک میں ہے ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اس وقت مسلمان نہیں تھا، بیٹی مسلمان بن گئی، حضور کے گھر میں پہنچ گئی۔ ابو سفیان کا دل چاہا کہ بیٹی سے مل کے آؤں مدینے میں، اجازت لے کر، جیسے آج کل ویزے ہیں ہمارے یہاں، اجازت لے کر مدینہ پاک میں آیا۔ اللہ سب کو زیارت نصیب فرمائے۔ اگر اگلی دعا میں کر دوں گا تو شاید تمہیں بری لگے کہ جا مدینے جائے شالا مڑ کے نہ آئے۔